मीडिया की बिल्कुल बात नहीं करते, रहने दें, फ़ायदा ही कोई नहीं। मीर शकील को भी रहने दें, पैमरा की भी बात नहीं करते, वो भी जो कर रहा है नहीं, एक मिनट साहब, बात सुनिए। देखें, इस मीडिया टॉक का कोई फायदा नहीं है। अगर आपने कोरोना के आगे और कोई एजेंडा लेना तो बात कर, हम अभी खत्म कर देते हैं मीडिया टॉक। क्योंकि देखें, इस वक्त पब्लिक, मेरी बात सुने, सारी पब्लिक आज घरों में बैठी है। लोग सिर्फ सुनना चाहते हैं कि आगे लाएअमल क्या है, उन्होंने लोगों ने क्या करना है। यहां मैं और एजेंडास के ऊपर बात नहीं करना चाहता। मुझे पता है आप नहीं करेंगे, मैं वही कह रहा हूँ कि ज़रूरत कोई नहीं है उसकी बात करने की, और ये एजेंडा भी नहीं है ज़ाहिर है। लेकिन चूँकि रऊफ़ ने बात की तो ये एक वो अजीब सा लगता है, क्योंकि हम भी आपके साथ इसी कोरोना के लिए लड़ रहे हैं, इसी जिससे मैं भी आप खुश नहीं होंगे कि मैं पॉजिटिव है या नेगेटिव है, लेकिन ये आपका भी मुल्क है, मेरा भी मुल्क है, हम सारों का मुल्क है। तो जो आपका जब से कोरोना है, आज आपने कर्फ्यू की बात की, आपने कभी कर्फ्यू की अपनी पहली आपने तकरीर फरमाई जिसमें हमें आपने कोरोना बताया कि कोरोना क्या होता है। दूसरी आपने तकरीर फरमाई जिसमें आपने बताया कि लॉकडाउन की तारीफ़ क्या, लॉकडाउन हमें क्या होता है। आपने कर्फ्यू का तो कोई भी हक में नहीं था। सूबे इलादा चल रहे हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इलादा चल रहा है, मरकज़ इलादा चल रहा है। आपकी 48 घंटे के बाद 48 घंटों के बाद आपके पूरे सूबों ने लॉकडाउन कर दिया, आर्मी या DGSP, उसके बाद यानी सिंध, उसके बाद सारे पंजाब। हमारे मरकज़ की कोई पॉलिसी नहीं है। तैयारी क्या है? आज जिस हॉस्पिटल में 12 हॉस्पिटल्स में मैं गया हूँ, सारे डॉक्टर्स रो रहे हैं, नर्सें रो रही हैं, किसी के पास कोई नहीं। ज़फ़र मिर्ज़ा साहब ट्विटर पे हैं, सोशल मीडिया पे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में हैं। बहुत अच्छी बात है, अल्लाह करे कि ये ना हो। लेकिन आपने एक फ़िक्रा बोला है कि कोरोना के खौफ से पैनिक हो के हमें नहीं फ़ैसले लेने चाहिए, लेकिन पूरी दुनिया कोरोना में डूबी हुई है। इस पर भी करें, अल्लाह इससे निकलेगा, हम निकल जाएंगे। और जो एहतियात, डिसिप्लिन और इस्तिग़फ़ार अल्लाह से, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बेसिक चीज़ ये है कि मरकज़ एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को लीड करता हुआ नज़र नहीं आ रहा मुझे। ये इस वक्त लीड करना चाहिए। आप अबव द बोर्ड हैं, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन नहीं हैं। लुटेरे, डाकू, चोर, NRO वो हम करते रहेंगे। इस वक्त कोरोना को के खिलाफ हमें एक होना चाहिए। आपके सवाल का जवाब देता हूँ। देखिए, फिर से मेरी आप बात सुन लें। जितनी तेज़ी से हमने इसके ऊपर काम किया है, मैं चैलेंज करता हूँ कि बाकी किसी मुल्कों ने किया हो। हमें जब से पहला केस आया और अब से आया, आपके सामने डॉक्टर ज़फ़र बैठे हैं, हर रोज़ हम फॉलो करते थे इसको। मसला ये है कि आज कौन से स्टेप्स हमने लिए हैं। आज जिधर हम बैठे हैं, हमने कौन से स्टेप्स लिए हैं। मैंने जो शुरू में आपको कहा था और जो मेरा इससे पहले खिताब था, उससे मैंने क्या कहा था? मैंने ये कहा था कि लॉकडाउन को, जो कंप्लीट लॉकडाउन की बात है, वो है कर्फ्यू। बाकी लॉकडाउन तो तब से शुरू हो गया था जब हमने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में स्कूल कॉलेजेस बंद करने शुरू किए। ये जो लॉकडाउन की डेफिनेशन है, ये दुनिया में वेरी कर रही है। कर्फ्यू जो है वो भी दुनिया में लग चुका है। आपने इटली में देखा कि वहाँ जो बाहर निकलता है वो पकड़ के उसको उठा के जेल में ले जाते हैं। सिंध के अंदर भी उन्होंने लोगों को जेलों में डाला है। अभी जो हमने देख रहे हैं कि वो निकलने नहीं देते। देखें, 80th अमेंडमेंट के बाद सूबे अपने खुद फैसले करते हैं, हम सिर्फ उनको एडवाइस कर सकते हैं। मैंने शुरू से भी एक चीज़ कही है कि जो आखिरी स्टेज है, जो कर्फ्यू है, वो बड़ा सोच समझ के और तैयारी से जाना चाहिए। क्योंकि जो भी आज आप कदम उठाएंगे उसको सस्टेनेबल होना चाहिए। यानी 1 हफ्ते के बाद, 2 हफ्ते के बाद आप क्या करें? मतलब 2 हफ्ते के बाद अगर ये और फैल गई, फिर क्या करेंगे? अगर आप लोगों को पकड़ के जेलों में डाल रहे हैं, क्या आपने ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि अगर जब आप पकड़ के लोगों को जेलों में डालेंगे बाहर से, चांसेस तो ये है कि जेलों के अंदर कोरोना फैल सकती है। एक मिनट, मेरी बात कंप्लीट कर लूँ। मैं बात सिर्फ आपको ये कह रहा हूँ कि हमने एडवाइस कर सकते हैं। पंजाब और KP के साथ मुसलसल हम इन टच रहे हैं कि क्या हमने कौन सा स्टेप कब लेना है। सिर्फ जो एक स्टेप हम सबसे लेट ले रहे हैं वो है ट्रांसपोर्ट का। जब जो कर्फ्यू से जो पहली स्टेज वो ये है कि आप ट्रांसपोर्ट भी बंद कर दें। ट्रांसपोर्ट बंद करने का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है वो सप्लाईज का आता है। आप हॉस्पिटल्स में चीज़ें सप्लाई कैसे करेंगे? लोग ट्रैवल कैसे करेंगे? तो इस वक्त जो हमने डिबेट की
انہوں نے کہا جی ہم ابھی 1-2 ہفتے کے لیے دیکھنا چاہتے ہیں ٹرانسپورٹ بند کر کے. ہم نے کہا ٹھیک ہے کر سکتے ہیں. سندھ ایک قدم آگے چلا گیا, انہوں نے کرفیو پہ چلے گئے. میرا اپنا یہ خیال یہ ہے کہ ہم سب کو 1 ہفتے کے بعد ریویو کرنا چاہیے, کیونکہ اس کے بھی اثرات آنے ہیں. ہم کر تو لیں اسٹیپ, اس کا ہوگا کیا آگے جا کے؟ اگر اس کے اسٹیپس وہ آنے شروع ہو گئے اور عوام کے اوپر, اور خاص طور پہ جو ہمارا غریب طبقہ ہے اس کے اوپر اس کے اسٹیپس آئیں گے, اس کے اوپر اثرات آئیں گے, تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ تو ہماری جو ٹیم ہے, ہم مسلسل بیٹھے ہوئے ہیں, سارے صوبوں سے خبریں لے رہے ہیں. ہمارے چیف سیکرٹریز سے سب وہ اپنے نیچے ڈی سی سے خبریں لیں. پرابلم شہروں میں آنا ہے. جب ٹرانسپورٹ آپ بند کرتے ہیں شہروں میں پرابلم آنے ہیں, اس لیے ہم ان ٹچ ہے. اور یہ کوئی 2020 کا میچ نہیں ہے, یہ 1-2 مہینے کی گیم نہیں, ہو سکتا ہے 6 مہینے چلے گئے. تو اس کے اوپر ایک ایوالونگ سچویشن ہے. آج جو بھی آپ قدم لے رہے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ وہ قدم آج ٹھیک ہے یا نہیں, وہ وقت بتائے گا کہ ٹھیک ہے یا نہیں. اگلا پلیز, ایک اسلام آباد کیپٹل آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اسلام آباد, اللہ نہ کرے کہ یہ سچویشن ہے, MLAs اور سینیٹرز اسلام آباد کے جو ہاسپٹل ہیں وہ ان کو کیٹر کر سکتے ہیں؟ ایمرجنسی میں نیبلائزر چاہیے ہو, ماسک چاہیے ہو, یا کوئی چیز چاہیے ہو؟ دیکھیں ارشاد, آپ اگر مجھے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہاں کرونا کی سپائک ہو گئی اور جو سیریس پیشنٹس جائیں گے ہاسپٹلز میں, اگر ہم ان ساروں کو دیکھ سکتے ہیں, آپ وہ ملکوں کو دیکھیں جن کے پاس بجٹس کیا ہیں کہ وہ $2 ٹریلین کے وہ آج پیکیجز دے رہے ہیں. وہ آج ہمارے سے کئی جگہ پہ مدد مانگ رہے ہیں. وہ امریکہ جو $2 ٹریلین $2,000 ارب ڈالر کا پیکیج دے رہا ہے, ہمارا سارا ٹیکس کلیکشن $45 ارب کی ہے, وہ $2,000 ارب کے پیکیج دے رہے ہیں. ان کے حالات دیکھ لیں. اس لیے یہ بڑا آسان ہوگا بیٹھ کے آپ کہیں کہ جی یہ نہیں آپ نے کیا, وہ نہیں کیا. اب جو بھی ہم کر سکیں, صرف اللہ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ہم اس کی سپریڈ روک دیں, کم کر دیں, اس کی جو یہ پھیلاؤ ہے وہ کم ہو. اور اگر آپ سٹیٹسٹکس دیکھیں باقی ملکوں میں دیکھیں کیسے بڑی ہے, اللہ کا شکر ہے ابھی تک ہمارا سلو جا رہا ہے کام. تو جو بھی ہم کر رہے ہیں اتنا برا نہیں کر رہے. لیکن اگر آپ تنقید کرنا چاہیں, کون سے ملک میں تنقید نہیں ہو رہی آج؟ جو بھی دنیا کا ملک ہے وہ لوگ تنقید کر رہے ہیں, جی آپ نے یہ نہیں کیا, وہ نہیں. وہ تو کیونکہ کبھی ایسا فینومینا آیا ہی نہیں ہے. جی سوال یہ کنفیوژن ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ آپ کا جو پرسوں قوم سے خطاب تھا اس میں آپ نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جا رہے, لاک ڈاؤن نہیں ہو رہا ملک میں. لاک ڈاؤن اور کرفیو 2 مختلف چیزیں آپ نے اس میں کہا. آج آپ نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی جو لاسٹ اسٹیج ہے دیٹ از کرفیو. آپ کا خطاب کے ودن لیس دین 24 آورس DGI-SPR کی پریس کانفرنس ہو گئی, کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی, اس کے بعد آپ نے بھی ٹرانسپورٹ کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ بند رہے گی, پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی. تو یہ کنفیوژن اس وجہ سے بھی ہو رہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کے 24 گھنٹے سے کم وقت کے اندر 245 آرٹیکل کے تحت آرمی کے انہوں نے کہا جتنے بھی اویلیبل ٹروپس ہیں ان کو ڈپلوائے کیا جا رہا ہے. سو ایز وی اسپیک لوگ کنفیوزڈ ہیں کہ بھائی اس وقت ملک میں لاک ڈاؤن ہے, نہیں ہے, باہر نکلا جا سکتا ہے, نہیں نکلا جا سکتا. اسینشیل فوڈ آئٹمس کی آپ نے جو بات کی ہے اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ صرف اس کے لیے ٹرانسپورٹ چلی رہے گی. اور جو دوسرا آپ نے کہا کہ سر اٹلی کے اور فرانس جیسے حالات نہیں ہیں. سو سر پاکستان ود لمیٹڈ ریسورسز, ڈو وی ریئلائز کہ وہاں پر بھی یہ سچویشن اسی لیے اتنی زیادہ خراب ہوئی کیونکہ وہ لاک ڈاؤن کی طرف تاخیر سے گئے؟ دیکھیں میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اٹلی کے اندر جو پہلا مریض آیا تھا وہ 7 یا 8 فیبری کو آیا تھا, ہمارا آیا تھا 26 کو. تو آج دیکھ لینا کہ اس کا کوانٹم دیکھ لیں. لیکن دیکھیں کنفیوژن کدھر آ رہی ہے؟ کنفیوژن آ رہی ہے لاک ڈاؤن کے اوپر اور کرفیو کے اوپر. جو لاک ڈاؤن کا جو آخری سٹیج ہوتا ہے وہ کرفیو ہوتا ہے. لاک ڈاؤن کی بھی سٹیجز ہیں نا, پہلے آپ صرف اسکول, ساری دنیا میں آپ نے دیکھا لوگوں نے انکریمنٹل شروع کیے, پہلے یہ بند کیا, پھر کچھ کیا, پھر کچھ کیا, وہ دیکھتے گئے. آپ جب آخری سٹیج پہ چلے جاتے ہیں کرفیو پہ, اور اس کے بعد اور کوئی سٹیج نہیں ہوتی, خدا نہ خواستہ 2 ہفتے کے بعد آپ نے کرفیو لگا دیا اور وہ پھیلتی گئی, اٹلی میں پھیل رہی ہے, پھر کیا کریں گے آپ؟ اور مجھے جو ڈر ہے, دیکھیں وہ معاشروں کے پاس دولت ہے, ان کی غربت نہیں ہے. مجھے صرف ڈر یہ لگا ہوا ہے کہ جب آپ کرفیو لگا دیتے ہیں تو جو آپ کا سب سے نچلا طبقہ ہے وہ کیا کرے گا؟
میں آپ کو پھر کہتا ہوں تصور کریں آپ نے کرفیو لگا دیا, آپ کی کچی بادیاں اسلام آباد میں ان کو بند کر دیا, 7-7 8-8 لوگ ایک کمرے